बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान अलीशा शहजाद और आप देख रहे हैं हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। ये वीडियो आप फेसबुक पे भी देख रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तानी इकॉनमी, अगर हम इमरान खान के इक़्तिदार की बात करें और इमरान खान के जाने के बाद अब तक इस 10 माह के टेन्योर में इस हुकूमत ने क्या किया है, 10 माह या 9 माह कह लें, वो ग्राफिकली इकोनॉमिकली जो चीज़ें सामने आ रही हैं, जो फैक्ट सामने आ रहे हैं, जो सर्वे सामने आ रहे हैं, मैंने आपके सामने वो रखने। ये तजर्बाकार हुकूमत, ये पीडीएम जो कहते थे कि जब हम आएंगे तो देखिएगा कि मुल्क की हालात किस तरह तब्दील हो जाएंगे, महंगाई किस तरह घटने लग जाएगी, लेकिन जो हकीकत है वो बिल्कुल बरक्स है। ऐसा कुछ भी नहीं है। और ये लोग कहते थे कि इमरान खान को तो कुछ आता ही नहीं है, इमरान खान की जो पॉलिसीज़ थी वो मुल्क को डिफ़ॉल्ट कर रही थी, इसलिए अदम एतमाद, रजीम चेंज ऑपरेशन हो गया। रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद इमरान खान की सीट चली गई और इन्होंने आके मुल्क को टेक ओवर कर लिया। मुल्क को टेक ओवर करने के बाद अब जो मुल्क का इन्होंने हाल किया है, मैं प्रूफ्स के साथ आपके सामने रखूँगी। उसके अलावा मैंने आपके सामने स्टोरी में ये भी रखना है इस वीडियो में कि 10 माह के बाद जो इसहाक डार साहब हैं, जिनके बारे में कहा जाता था कि जनाब वो आएंगे और मुल्क को बचा लेंगे, तो जो मुल्क जो बचा हुआ था, मेरे ख्याल से उनके आने के बाद वो भी नहीं रहा और उसका मज़ीद बेड़ा गर्क हो चुका है। इस पर बात करेंगे। इलेक्शन के हवाले से गुफ्तगू करेंगे कि इलेक्शन का जो डिले है वो ये अब कब तक दे सकते हैं, अब मज़ीद आगे 6 माह में मुल्क में और क्या होने जा रहा है, क्या मुल्क की हालात अच्छी सिमत में जाएंगे या नहीं। IMF के हवाले से कुछ जिक्र करेंगे कि IMF और इसहाक डार की जो 9 जनवरी को मुलाकात होने वाली है उसमें क्या चीज़ें डिस्कस की जाएंगी। तमाम तफसील आपको इस वीडियो में मिलने वाली, तो आपने मेरे साथ जुड़े रहना है और एंड तक इस वीडियो को देखना है। सबसे पहले नाज़रीन ज़रा गुफ्तगू कर लेते हैं। कुछ ग्राफ्स और कुछ प्रूफ्स, कुछ सर्वेस मेरे पास हैं जो मैंने आपके सामने रखने हैं, आपकी स्क्रीन पर देख भी रहे होंगे। उन ग्राफ और उन सर्विस में मैं आपको बताऊंगी कि रजीम चेंज ऑपरेशन से पहले मुल्क की जो एक्सपोर्ट्स थी, गुड्स थे, वो किस तरह चल रहे थे, इंडस्ट्री रेट क्या था, और अब इस रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद जब से ये पीडीएम आई है इस टिल जनवरी 2023 तक अब क्या सिचुएशन है। तो नाज़रीन, सबसे पहले एक जो पिक्चर है वो मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ। पीडीएम्स परफॉर्मेंस, यानी कि जो वफाक में इस वक्त हुकूमत बैठी, जो 13 जमातों का जो इत्तेहाद है, उन्होंने क्या किया मुल्क के साथ, उस पर ज़रा नज़र डाल लेते हैं। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व, अगर हम रजीम चेंज ऑपरेशन से पहले देखें तो जनाब 16.4 बिलियन डॉलर थे, और अब अभी हम जनवरी की बात नहीं करते, दिसंबर तक ही चले जाते हैं, तो जनाब अब वो 6.1 बिलियन डॉलर पर, यानी कि डिक्लाइन कर रहे हैं। हमारे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स गिर रहे हैं। डे बाय डे इस हवाले से स्टेटमेंट सामने आती है कि वो मज़ीद वीकली गिरते जा रहे हैं। अच्छा, आगे बढ़ते हैं। ये इनकी कारकर्दगी मैं आपके सामने रखी हूँ। जो ये चूरन बेचते थे कि जो हम आएंगे, हमारे पास वो तजर्बा, हमारे पास वो अहलियत है कि हम पूरा मुल्क जो है उसके सिचुएशंस बदल देंगे और पाकिस्तान के हालात बेहतर कर देंगे। चूँकि इमरान खान ने तो पाकिस्तान का बेड़ा गर्क किया हुआ था, उसको तो कुछ आता जाता नहीं था, तो उसकी वजह से अब आप अगली बात सुन लें। एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स का जो हमारा ग्राफ चल रहा था मार्च तक, फरवरी तक 3.1 बिलियन डॉलर, और आज चूँकि अभी मैं नवंबर में चले जाते हैं जनाब ज़रा, तो वो चल रहा है 2.2 बिलियन डॉलर। हर चीज़ ग्राफिकली गिरती जा रही है और जो बढ़ती जा रही है वो मैं आपको वो भी बताऊंगी। रेमिटेंस की बात कर लेते हैं। अगर बात करें फरवरी मार्च की तो 2.8 बिलियन डॉलर, और अगर अब हम नवंबर अक्टूबर या दिसंबर की बात कर लें तो 2.1। ये ग्राफ आपके सामने है और आप इस पे वाज़े तौर पे देख सकते हैं पिक्चर्स में कि ये रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद ये पीडीएम का जो तजर्बा था वो मुल्क को किस सिमत लेके जा रहा है। खैर, आगे बढ़ते हुए, इन्फ्लेमेशन रेट, यानी कि जो हमारी महंगाई की शरह थी वो क्या थी। इन्फ्लेशन रेट जो था हमारा जनाब फरवरी मार्च में था 12.7%, और नवंबर और दिसंबर तक ये जनाब चला गया 23.8। अगर मैं आपको जनवरी की सिचुएशन बताऊं तो जनवरी में अभी ये उससे भी ज़्यादा ऊपर पहुंच चुका है। तकरीबन लगभग इस वक्त हमारा जो महंगाई की शरह है वो चल रही है जनाब 30 से 35 के दरमियान, और आने वाले वक्तों में ये मज़ीद बढ़ेगी कैसे, ये भी मैं आपको फैक्ट्स के साथ इसहाक डार की पूरी कारकर्दगी इसके बाद बताऊंगी। तो पहले इस पर तवज्जो दे देते। एक्सचेंज रेट जनाब पहले था मार्च में 179.6 बिलियन डॉलर, और इस वक्त दिसंबर नवंबर की बात कर लें 2022 की तो जनाब 224
$0.8 بلین پہ یہ چلا گیا ہے، یہ انکریز کیا ہے، یعنی کہ جتنی بھی پاکستان کے لیے مشکل چیزیں تھیں وہ انکریز کر کے مہنگائی بڑھا دی، پاکستان کی ایکسپورٹس بڑھا دی، اور اس میں یہ جتنی چیزیں تھیں وہ پاکستان کی جو بڑھائی ہیں وہ پاکستان کے نقصان میں ہی جا رہی ہیں۔ چلے لارج اسکیل مینوفیکچرنگ جو ہے وہ جناب اپریل مارچ کی فروری کی بات کر لیں تو $153.6 بلین تھا، اور اس وقت اب جو یہ گراف ریٹ بتا رہا ہے وہ بتا رہا ہے اکتوبر کا 108.3 بلین پہ۔ تو یہ وہ کارکردگی ہے جو میں پروف کے ساتھ آپ کے سامنے رکھ رہی ہوں کہ پی ڈی ایم نے ہمارے ساتھ کیا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں جناب، یہ یہاں نہیں ختم ہو رہا، اس سے زیادہ بھی اس کے علاوہ بڑی چیزیں مجھے آپ کو بتانی ہیں۔ یہ لوگ آئے، انہوں نے کہا کہ ہم ملک کو سنبھالیں گے۔ جب عمران خان نے یہ ملک چھوڑا، انٹرنیشنل انڈسٹریز نے یہاں پہ آ کے پلانٹس جو ہے اپنے لگائے اور کام کرنا شروع کیا۔ اب ان کی کارکردگی کے بعد، تجربہ کار لوگوں نے جو کام کیا، اس کے بعد جو آج اناؤنس ہو چکا ہے کہ جس کمپنی نے اپنی اناؤنسمنٹ کر دی ہے، دسمبر سے ہی کر دی تھی کہ جناب ہم اپنی مشینری بند کر رہے ہیں۔ ناظرین، میں اب آپ سے وہ کمپنیز کے نیم شیئر کرنے جا رہی ہوں جن کا پاکستان میں پٹھا بیٹھ چکا ہے اور اب پاکستان میں ان کی کمپنیز بند ہونے جا رہی ہیں۔ انہوں نے سیدھا کہہ دیا کہ وی کانٹ ورک اوور ہیئر، کیونکہ نہ تو اس طرح سے ترقی ہو پا رہی ہے اور چیزیں مزید مشکل اور حالات مزید خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ بولان کاسٹنگ، بلوچستان ویلز، پاک ریفائنری، فورن ٹیئر سیرامکس، اٹاک ریفائنری، کوہ نور سپلنگ ملز، ملت ٹریکٹرز، انڈس موٹر، فوجی فرٹیلائزر، بن قاسم، سورج کاٹن ملز، پاک سوزوکی، یہ تمام وہ چیزیں، وہ کمپنیز ہیں جنہوں نے پاکستان میں یہ اناؤنس کر دیا ہے کہ ہم مزید پاکستان میں کام نہیں کریں گے۔ خیر، اب اس حکومت کی جو مزید کارکردگی ہے، یعنی کہ جو شہباز حکومت ہے، انہوں نے کہا تھا کہ جناب ہم آپ کو بتائیں گے کہ فرق کیا ہوتا ہے ترقی میں۔ چلیں میں آپ کو ایک مزید پروف دے دیتی ہوں کہ کیا فرق آیا ہے۔ اس وقت جو آٹے کا ریٹ چل رہا ہے اسلام آباد میں، وہ آج کے حوالے سے چل رہا ہے جناب 5/1/2023، یعنی کہ کل کا جو ریٹ تھا وہ تھا 1361 روپے۔ اور اگر ہم ٹھیک یہی چلے جائیں جناب، جب عمران خان اپنی سیٹ پہ براجمان تھے یعنی 31/3/2022، تو یہ تھا 634 روپے۔ تب بھی لوگوں کو لگتا تھا کہ بہت زیادہ مہنگائی ہے اور انفلیشن ریٹ چل رہا تھا، بڑھا تھا ضرور، لیکن ایک سسٹینیبلٹی کے ساتھ جو عمران خان اس کو لے کے چل رہے تھے۔ لیکن آج کے انفلیشن ریٹ کے ساتھ ساتھ اگر ہم اس کھانے پینے کی اشیاء پہ نظر ڈالیں تو ناظرین بڑا ہی مشکل ہے۔ کھانے پینے کی اشیاء کی بات کرتے ہوئے مجھے کچھ بیانات ان کے یاد آ گئے ہیں۔ جیسے کہ آپ کو پتہ ہی ہے، جب یہ اقتدار میں آئے تو جب ان سے چیزیں سنبھالی نہ گئیں تو مفتاح اسماعیل صاحب نے کہا تھا جناب 1 روٹی 4 بھائی مل کر کھائیں۔ اس کے بعد ان سے اوپر کی بات جنہوں نے کی وہ جناب ہیں احسن اقبال صاحب، چائے کے 2 کپ کم کر دیں، لیکن جو ان کی وزراء کی تعداد ہے جو کہ 74 ہے، وہ کم نہیں کریں گے۔ یہ ان کے اخراجات، ان کے لیے چیزیں، ان کے لیے بجٹ بڑھاتے جائیں گے، اور ملک کو مطلب عام عوام کو یہ سجیشنز دیں گے یہ وزراء۔ یہ ان کا بنتا ہے کرنا۔ اگلی بات اس سے بھی اوپر کی ہے، ریسنٹلی جب خواجہ آصف نے ایک پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ بازار جلد بند کر دیں گے، اور آپ کو پتہ ہے تاجر برادری سے کافی پریشان ہے اور انہوں نے سیدھا نو کہہ دیا اس چیز کو، تو جناب انہوں نے بولا جب بازار جلد بند ہوں گے تو کم بچے پیدا ہوں گے۔ ناظرین، یہ تو ان کی مائنڈ سیٹس ہیں، یہ انہوں نے ترقی کرانی ہے ملک کو۔ اور اگر میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت جو ان کی آگے جو چیزیں چل رہی ہیں، جو آگے ان کے معاملات چل رہے ہیں اپنی وزارت کو لے کے، ان کے اخراجات انہوں نے مزید بڑھا دیے۔ انہوں نے یہ کہا تھا کہ حکومتی اخراجات میں 15% جو ہے نا 2% اضافہ کریں گے، لیکن ابھی جو کرنٹ سچویشن ہے جو ڈاکٹر حفیظ پاشا صاحب بتا رہے ہیں وہ یہ ہے کہ اس وقت حکومتی اخراجات میں 15% اضافہ ہو چکا ہے۔ آگے بڑھتے ہوئے، چونکہ اب ویڈیو اختتام کے قریب پہنچ چکی ہے اور میں نے آپ کو اسحاق ڈار کی وہ کرتوتوں کے ثبوت دینے ہیں جو انہوں نے ملک کے لیے ترقی کے لیے بڑا کام کیا جناب، جن کو پاکستانی میڈیا تو کس طرح ریپرزینٹ کرتا ہے، جیسے کہ وہ اسٹوک ہوم سنڈروم ہے۔ یہ ایک ایسی ٹرم ہے جس کو ڈسکرائب کرتے ہوئے میں 1 لائنر یہ کروں گی کہ جب کوئی مغوی اور جو اغوا کار ہوتا ہے اس کے درمیان اگر ہمدردی کا تعلق قائم ہو جائے تو وہ اس کو اس طرح سے پورٹری کرنے لگ جاتا ہے۔ تو میڈیا بھی اس ٹائم ان کو ایک ایسی ان کی امیج جو ہے، ان کی ایسی چھاپ بنا رہا ہے عوام میں کہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ ملکی حالات خراب ہیں اور عمران خان کی وجہ سے ہو رہا ہے، اور اسحاق ڈار اس میں بہت زیادہ کارکردگی دکھاتے ہوئے یہ پائے جا رہے ہیں کہ جناب وہ کوشش کر رہے ہیں، لیکن ان کی کوشش
किसी काम नहीं आ रही, ना ऐसा रियलिटी में ऐसा कुछ भी नहीं है। इसहाक डार साहब के अब 9 जनवरी 2023 को IMF से मुलाकात होगी। अगर तो ये मुआहदा तय हो जाता है और किस्त जारी हो जाती है तो तब भी पाकिस्तान के लिए मुश्किल हालात पैदा होंगे, और अगर ये किस्त जारी नहीं होती तो तब भी पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर रहा है। ये लोग कहते थे इमरान खान डिफ़ॉल्ट कराएगा पाकिस्तान को। इमरान खान की वो बातें सच साबित हो गई जब वो इस रजीम ऑपरेशन के बाद उन्होंने जब इंटरव्यूज़ दिए, उन्होंने बोला कि ये मुल्क को डिफ़ॉल्ट की तरफ लेकर जाएंगे, और वो सच साबित हो चुका है। ऑफिशियली अगर ये चीज़ पूरी हो जाती है तो मज़ीद टैक्सेस लगेंगे, सब्सिडीज़ जिन चीज़ों पे दी जा रही है IMF इनको कहेगा कि वो ख़त्म कर दें और आप टैक्सेस में इजाफा कर दें। और अगर ये किस्त जारी नहीं होती है तो इस वक्त हमारे पास जो बजट टोटली रह गया है वो 550 अरब का रह गया है, और हमारे पास आगे हमने कमर्शली जो लोन्स है वो भी हम नहीं ले सकते, हमने अपनी किस्तें भी जारी करनी है, हमने अपने जो हमने लोन्स लिए हैं उनको भी अदा करना है, और उसके अलावा जो हमारा इन्फ्लेशन रेट है इस IMF के बाद से वो 60 से 70% जो है वो चला जाएगा, और आम आवाम, अब मैं ये नहीं कहूँगी कि पिस जाएंगे, मैं ये कहूँगी कि वो कहते हैं ना कि मरने बनाने तक बात पहुँच जाएगी, ये सिचुएशन क्रिएट हो जाएगी। तो ये तमाम तर इन्फॉर्मेशन आने वाले वक्त में देखते हैं हालात किस सिम जाते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करके बहुत सारा ख्याल रखिए। कल आने के बाद